यारो गौर कर दे जाओ, गौर कर दे जाओ। मेरे महबूब दी मजलिस लगी हुई है ते मेरे प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम दियां नजरां अपने एक सहाबी वाल पै जांदियां ने। जदों सहाबी ते नजरां पईयां, इस सहाबी ने सोने दी अंगूठी पाई। कादी? सारे बोलो कादी? सोने दी अंगूठी पाई हुई है, छाप पाई हुई है। आ यार तू छाप सोने दी पाई है, मर्द वास्ते जायज नहीं। ओ हजरत साहब की करिए, कारी साहब की करिए, सौरियां पा दी है। और दीन ते तू सौरियां दा अपनाया, कलमा सौरियां दा पढ़े आई या प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा पढ़े आई। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबी दे हाथ दे अंदर सोना देखिया ते आप दियां नजरां बदल जांदियां ने, आप दा चेहरा बदल जांदा है। मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बजाते खुद एदे हाथ विचों अंगूठी उतार के सुट दिती। अल्लाह अल्लाह। मेरे महबूब ने फरमाया मर्द वास्ते सोना हराम है। मर्द वास्ते की है? बोलो नौजवानों बोलो, मर्द वास्ते सोना। आ नौजवान अजकल दे जनाब छापा पा रहे ने, कड़े पा रहे ने जनाब, और फिर जनाब है जंजीरियां पा रहे ने सोने दियां बना के। और जिदा कलमा पढ़े आई ओ महबूब इस चीज नू पसंद करदा नहीं करदा। मर्द लोहे दा भी कड़ा नहीं पा सकदा, पित्तल दा कड़ा भी नहीं पा सकदा। हाँ थोड़ी बहुत अगर इजाजत मिलदी है ते चांदी दी मिलदी है कि चांदी दी छाप पा सकदा है। ओदे अंदर भी कड़ा नहीं, जंजीरियां नहीं। इहदे अंदर भी उलमा दा इख्तिलाफ है कि चांदी मर्द नहीं पा सकदा। लेकिन आओ जरा गौर करो, सोना और चांदी सिर्फ औरत वास्ते जीनत है। आओ मेरे प्यारे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने जनाब अंगूठी उतारी ते सुट दिती। ओए हाय हाय। ते सहाबा बैठे ने यार, बैठे आका उठ के चले गए ना, ते सहाबा आंदे ने यार चुक ले, यार की कर ला, उठा ले, चुक ले। जे तू नहीं पानी ते ना पा, अपनी बेगम नू पिया पा दे, अपनी बेटियां नू दे दी, घर इस्तेमाल दे अंदर आ जाएगी। ओ सहाबी रसूल दा ज़हन सोच वेख ले। इसे वास्ते मैं कहना हुन्ना और लबों पे तबस्सुम गुलाबी गुलाबी, लबों पे तबस्सुम गुलाबी गुलाबी, नजर इनकलाबी, सोच इनकलाबी। चला जा रहा है नबी का सहाबी, एनु आंदे ने उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुहतदून। सहाबी रसूल की अंदर आ दूसरे सहाबा दा ज़हन यार उठा ले, चुक ले, घर वाले अंदे कम आ जाएगा, ए सोना घर वाले अंदे कम आ जाएगा। ते सहाबी दे अल्फाज और लद्दे वाले दे रहन वाले आए, रब्बानी मस्जिद दे अंदर आने वाले नोट करके ले जाए। साडे घर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी नापसंद चीज़ां नाल भरे होए ने। अल्लाह अल्लाह, असी उन्हां ते बार बार अपना माल खर्च कर रहे आए, लेकिन सहाबे रसूल दी सोच वेख ले। सहाबे रसूल कह रहे हैं वल्लाह ला आखुजू अबदन, वल्लाह ला आखुजू अबदन वक़द तरहू रसूलुल्लाह
قسم لکھاں من سونے دا پانی ہوئے اینو لکھ کے لے جا صحابی رسول دا فرمان لکھ کے لے جا صحابی رسول آمدہ او میرے یارو او میرے ساتھیوں میرے جماعتیوں میری تنظیم دے لوگوں میں اس چیز نو اٹھا نہیں سکدا جیسے چیز دے میرے محبوب دیاں ناپسندیدہ نظراں پہ گئیاں جس چیز نو میرے محبوب نے غصے نال ویکھ لیا ہے میں انہوں پسند ہی نہیں کردا اپنے گھر دے اندر لے جانا ہے اللہ اللہ لیکن اساں نے سونے نو سینے نہ لایا ہے اساں نے ہتھاں دے اندر چھاپاں پائیاں ہے اسی کڑے بنا کے پائے اساں نے زنجیریاں بنا کے پائیاں کچھ تے حیا کر جدا کلمہ پڑے آئی انہوں تے چیزاں پسند نہیں تینوں کیویں پسند نے تو یاراں نو جڑا خوش کرنا ہے سوریاں نو خوش کرنا ہے چھاپ سوریاں نے پائی ہے فلاں نے پائی او دی نشانی ہے فلاں نے پائی او دی نشانی ہے لیکن فرمایا جدا کلمہ پڑے آئی جدے کلمے دی وجہ تو جنت دے اندر جان آئی جے قیامت والے دنوں نے روک لے آئے کہ تو زندگی تے اپنی مرضی دے مطابق گزار دارے آئے جنہ چیزاں نو میں نہ پسند کیتا ہے تو انہوں پسند کر دارے ہیں تے دس کی جواب دے میں گا اوتھے آکھی حضور تے سوریاں پائی سی کنہ پائی سی ہاں کنہ پائی سی سوریاں پائی سی پھر پتہ چلے گا کہ سورے چو کیڑا جی آکے چھڑاندہ اللہ اللہ دعا کرو اللہ عمل دی توفیق عطا فرمائے